अस्सलामुअलैकुम क्लास 7। आई होप यू ऑल विल बी फाइन। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। जैसा कि आप सब जानते हैं कि हमने अपनी पिछली क्लास में अपना यूनिट 2 आइन और शरीयत का बाब नंबर 2 शहरी हकूक़ और ज़िम्मेदारियाँ, ये हम रीडिंग कर रहे हैं अभी इसकी। आज इंशाल्लाह अपना जो बाब नंबर 2 है शहरी हकूक़ और ज़िम्मेदारियाँ, उसको मज़ीद कंटिन्यू करेंगे, उसके बारे में मज़ीद समझेंगे। तो चलते हैं अपने बाब नंबर 2 की तरफ, खोलते हैं पेज नंबर 45। आप भी अपना पेज खोलें और इसको समझते हैं। आज जो हमारा टॉपिक है वो है ज़िम्मेदारियों को सरअंजाम देने में तसादुम का या तसादमों का उरूज। तसादमों यानी टकराव वगैरह होता है। तसादुम या टकराव की 2 अक़साम हैं उमूमी, जो तब उभर सकते हैं यानी तब सामने आ सकते हैं जब हमें उन ज़िम्मेदारियों की सरअंजामी में इंतखाब करना पड़ेगा। नंबर 1, कुछ हालात में 2 ज़िम्मेदारियों में तसादुम होता है और इन दोनों की सरअंजामी के लिए कम अज़ कम यकसा वक्त में एक रास्ता नहीं हो सकता। यानी कि 2 ज़िम्मेदारियों में जो कुछ हालात में तसादुम होता है, टकराव होता है, और उन दोनों को अंजाम देने के लिए यानी करने के लिए एक ही वक्त में एक रास्ता नहीं इख्तियार किया जा सकता। नंबर 2 है दीगर हालात में ज़िम्मेदारियों और दीगर अक़दार व मफादात के माबैन तसादुम होता है। इसके बाद हमारा टॉपिक है कानूनी मशावरत। वकालत क्या है? कानूनी मशावरत और वकालत क्या है? कानूनी वकालत का मतलब ये यकीन दहानी करना है कि समाज में यानी माशरे में कमज़ोर लोग इस काबिल हैं कि वो इन मामलात उनकी आवाज़ को सुना जाएगा जो उनके लिए अहम है। यानी किसी मामले में उनकी आवाज़ जब वो उठाएंगे तो उसको सुना जाएगा जो उनके लिए वो मामला अहम है। इनके हकूक़ को बचाया और तहफ़्फ़ुज़ दिया जाएगा। उनके ख़यालात और हकीकी ख्वाहिशात पर गौर किया जाएगा जब उनकी ज़िंदगियों के बारे में फ़ैसले किए जा रहे हों। नंबर 2 जो है वो है कानूनी वकालत लोगों की इमदाद को इस कदर काबिल बनाने का तरीक़ेकार है कि अपने ख़यालात और तशवीर का इज़हार करें। यानी आपकी जो भी राय है और ख़यालात हैं और अगर कोई तशवीश है तो उसका इज़हार करें। मालूमात और ख़िदमात तक रसाई हासिल हो, जो भी इंफॉर्मेशन है वो आपको मालूम होनी चाहिए, ख़िदमात वगैरह उन दोनों तक आपकी रसाई होनी चाहिए यानी पहुंच होनी चाहिए। अपने हकूक़ और ज़िम्मेदारियों को तहफ़्फ़ुज़ और तरग़ीब दें, यानी जो हकूक़ हैं उसका तहफ़्फ़ुज़ हो और जो ज़िम्मेदारियां हैं वो भी अदा करें। पसंद और इंतखाब को तलाश करें। बहरहाल कानूनी वकालत को वाज़ा किया जा सकता है कि ये एक अमली तरीक़ाकार है। कानूनी वकालत जो है एक अमली तरीक़ाकार है जिसकी बुनियाद जो है तस्दीक शुदा गवाही पर है, जो बराह रास्त या बिलवास्ता या बिला वास्ता फ़ैसला साज़ों, साझेदारों और उन मुतासरा अशख़ास यानी शख्स की जमा है पर असर अंदाज होती है जिनकी इमदाद की जाए यानी मदद की जाए, मदद की जमा इमदाद है, और उन सरगर्मियों को नाफिज किया जाए जो इंसानी हकूक़ की सरअंजामी में इमदाद और रहनुमाई करें। अब आगे हमारा दूसरा टॉपिक है कानूनी वकालत की हिकमत अमली को तरक्की देने का अमली तरीका। अब इसके कुछ स्टेप्स हैं, यानी उर्दू में हम कदम कहते हैं, वो कौन से हैं वो पढ़ते हैं हम। कदम नंबर 1 है यानी स्टेप नंबर 1 मकासिद। मकासिद यानी कि आप क्या चाहते हैं। एक मौसर कानूनी वकालत की कोशिश की इब्तिदा यानी शुरुआत मकासिद के वाज़ह तयन के साथ होनी चाहिए। यानी जब आप शुरुआत करें तो आपका जो मकसद है वो क्लियर होना चाहिए। इसमें तवीलुल मियाद मकासिद और जुज़वी मियाद मकासिद शामिल हो सकते हैं। इसमें लॉन्ग टर्म आपके जो मकासिद हैं और जो शॉर्ट टर्म मकासिद हैं वो दोनों शामिल होने चाहिए। स्टेप नंबर 2 है यानी कदम नंबर 2 सामीन। ये आपको कौन दे सकता है? वो कौन से लोग और इदारे हैं जिनको आप हरकत देना चाहते हैं, यानी वो कौन से इदारे हैं या कौन से लोग हैं जिनसे अपना काम करवाना चाहते हैं, जिनको अपनी बात सुनाना चाहते हैं। इसमें वो शामिल हैं जिनके पास या तो इख्तियारात हैं, जिनके पास तफवीज़ और सुपुर्द करने यानी अवामी इख्तियारात का हकीकी और रस्मी इख्तियार है, यानी जिनके पास इख्तियारात हैं, और दीगर किरदार भी हैं जो अपनी फ़ैसला साजी यानी मीडिया, अहम इंतखाबी हल्का और दीगर पर असरअंदाज होंगे। स्टेप नंबर 3 है यानी कदम नंबर 3 पैगाम। उनको क्या सुनने की ज़रूरत है? उन मुख्तलिफ़ सामीन तक पहुँचने के लिए पैगामात का सिलसिला जोड़ने की ज़रूरत पड़ेगी। जो अमल मौसर होगा, मौसर कानूनी वकालत के पैगामात के अमूमी तौर पर 2 बुनियादी अज्जा होते हैं, क्योंकि कानूनी वकालत के मकासद इस अमल की अदायगी के लिए सही है और क्योंकि ये अदायगी के लिए इख्तियारात के सियासी मफाद में है।
اب اسٹیپ نمبر 4 ہے، قدم نمبر 4 قاصد. کیوں انہیں یہ بات سننے کی ضرورت ہے، یعنی کیوں یہ بات سنیں؟ مختلف سامعین کے لیے سب سے زیادہ قابل بھروسہ قاصد کون سا ہے؟ قاصدوں کی بھی 3 اقسام ہیں. 3 اقسام میں سب سے اہم جو ہیں، نمبر 1 جو ہے وہ ہے ماہرین جن کی ساکھ زیادہ تر فنی ہوتی ہے، یعنی جو تجربہ کار ہوتے ہیں ان لوگوں کی قابل بھروسہ اور پختہ آوازیں جن کا تجربہ کافی ہوتا ہے، لوگ ان کی بات سنتے ہیں. اور بعض لوگ جن کے کچھ سیاسی تعلقات ہوتے ہیں، جو بااختیار بھی ہوتے ہیں، لوگوں یا اداروں کو سننے کی خواہش پر مجبور کر سکتے ہیں. یہ چیزیں جو ہیں آپ کی بات دوسروں تک پہنچانے میں یا آپ کی بات کو سننے میں لوگوں کو مجبور کر سکتی ہیں. اسٹیپ نمبر 5 ہے، قدم نمبر 5 کارروائی. پیغام پہنچانا کتنا بہترین ہوتا ہے. قانونی وکالت کے پیغام کو سپرد کرنے کے مسلسل و بلا تعطل طریقے ہوتے ہیں. بعض داخلی حکمت عملیہ ہوتی ہیں جن میں روایتی ذرائع اجلاسوں کے ذریعے ترغیب و تحریک وقوع ہوتی ہے، یعنی اجلاسوں کے ذریعے اس کو تقویت دی جاتی ہے، طاقت دی جاتی ہے. ایک دوسرا انداز خارجی حکمت عملی ہوتا ہے جس کا مقصد ان مضامین اور سیاق و سباق میں تبدیلی لانا ہوتا ہے جن میں فیصلے کیے جاتے ہیں. یہ دونوں پہنچ و رسائی کے مرکب قانونی وکالت کے لیے دو ذرائع ہوتے ہیں. اب یہ طریقہ کار اس پر انحصار ہے، یعنی اس پر انحصار کرتا ہے جس پر کام کی سر انجامی کی ضرورت ہوتی ہے، اور اس میں ملوث گروہ کام کرنے کے قابل ہوتے ہیں اور ایسا کرتے ہوئے فرحت محسوس کرتے ہیں. فرحت مطلب راحت، یعنی سکون یا خوشی. اسٹیپ نمبر 6 ہے وسائل. ہم نے کیا حاصل کیا ہے؟ ایک مؤثر قانونی وکالت کی کوشش کو قانونی وکالت کے وسائل کی ضرورت ہوتی ہے. اس میں ماضی کی قانونی وکالت کے کام، گزشتہ وابستگی، ارکان اور دیگر لوگ، معلومات اور سیاسی ذہانت بھی شامل ہوتی ہے. قدم نمبر 7 ہے اختلافات و شغاف. ہمیں ترقی کے لیے کن باتوں کی ضرورت ہوتی ہے؟ آئندہ قدم قانونی وکالت کے ذرائع کو شناخت کرتا ہے جس کی ہمیں ضرورت ہے. اس کا مطلب ان اتحادوں جن کی تعمیر کی ضرورت ہے اور میڈیا اور تحقیق کی طرح قابلیت کی جانب دیکھنا ہے جو کسی بھی کوشش کے لیے انتہائی اہم ہوتے ہیں. اب اسٹیپ نمبر 8 ہے، قدم نمبر 8 ابتدائی کوششیں، یعنی ہم کیسے ابتدا کریں. حکمت عملی کو آگے بڑھانے کے لیے ابتدا میں کون سا طریقہ مؤثر ہوگا؟ وہ کچھ طاقتور اور زبردست قلیل المیعادی مقاصد، قلیل المیعادی مطلب شارٹ ٹرم مقاصد یا منصوبے کون سے ہیں جو کہ راس لوگوں کو آپس میں متحد کریں گے، آگے بڑے سے بڑے کاموں کی کسی چیز کا نشان و ہدف مقرر کریں گے اور کوئی ایسی قابل حصول چیز تخلیق کریں گے جو آئندہ قدم کے لیے بنیاد و اساس رکھتی ہو. یہ تھا نمبر 8. اب قدم نمبر یعنی اسٹیپ نمبر 9 ہے، وہ ہے تشخیص و اندازہ لگانا. یعنی ہم کیسے آگاہ ہوں کہ وہ کام کر رہا ہے. بہرحال طریقہ کار کو جانچنے اور پڑتال کی ضرورت ہے، حکمت عملی کی ضرورت ہے. ہر ایک اقدام کی دوبارہ مشاہدے کے ذریعے تشخیص کی جائے تاکہ اچھی طرح سے اس کا بات کا اندازہ لگایا جا سکے کہ وہ کام ہو رہا ہے کہ نہیں ہو رہا. یہ تھا ہمارا آج کا ٹاپک. اس کا تھوڑا سا خلاصہ جانتے ہیں. اب یہ شہری حقوق کا ہم نے یونٹ پڑھا ہے، اس کا جو خلاصہ ہے وہ تھوڑا سا جان لیتے ہیں. اس باب میں ہم نے مطالعہ کیا ہے کہ ایک شخص جو کسی خاص ملک کا قانونی طور پر تسلیم شدہ رہائشی ہو اس کو شہری کہا جاتا ہے. آپ ان متعدد حقوق سے متعارف ہوئے ہوں گے جو لوگوں کو حاصل ہیں، یعنی بہت سے ایسے حقوق ہیں جو لوگوں کو حاصل ہیں، جو لوگوں کو ملنے چاہیے، ریاست کی ذمہ داری ہیں، اور کچھ ان کی فرائض بھی ہیں، کچھ ان کی ذمہ داریاں بھی ہیں جو لوگوں کو ادا کرنی چاہیے. حقوق پر کچھ پابندیاں بھی عائد ہوتی ہیں اور لوگوں کو دیگر لوگوں کے حقوق کا بھی احترام کرنا چاہیے. فار ایگزامپل، اگر آپ کی رائے کا کوئی حق ہے تو آپ کو رائے دینے کا بالکل اختیار ہے، لیکن آپ کی رائے کوئی ایسی نہ ہو جس سے کسی دوسرے فرد کو دل آزاری ہو یا اس کو اس بات سے نقصان پہنچے. قانونی مشاورت اور وکالت سب سے زیادہ کمزور و مجروح لوگوں کی وکالت، رہنمائی، امداد یا سفارشات اور سرگرم حمایت کا عمل ہے. یہ سارا جو ہے ہم نے اس یونٹ میں پڑھا ہے. تھوڑا سا خلاصہ بھی اس کا جان لیا جو ہم نے پڑھا تھا. یقیناً آپ کو تھوڑا بہت سمجھ آ ہی گیا ہوگا. اس کے بعد جو ہے یہ یونٹ جو ہے باب نمبر 2 ہمارا کمپلیٹ ہو گیا ہے. تھوڑا سا آپ کو ہوم ورک دیتا ہوں. پیج نمبر 52 پہ خالی جگہ ہیں 1 2 3. پہلی ہے شہری حقوق. خصوصی طور پر ایک شہری کی ڈیش اور زندگی کے ساتھ شریک ہوتے ہیں. اسی طرح سے دوسری، پھر تیسری، 3 ڈیش ہیں. یہ بک ورک ہی ہے آپ کا. بک پہ اس کو آپ نے فل کرنا ہے اچھی طریقے سے اور پھر چیک کرانا ہے پک لے کے. اس کے علاوہ ایک کوشچن بھی آپ کو میں ہوم ورک
क्वेश्चन नंबर 3 है हुकूक पर हुदूद आयद क्यों हुई। हकूक़ पर हुदूद आयद क्यों हैं, यानी हकूक़ तो आपको दिए जा रहे हैं लेकिन उन पे हदबंदी क्यों की गई है। बहुत आसान है, ये हमने समझा है, बार बार समझा है। ये आपका क्वेश्चन है, अपने वर्ड्स में भी लिख सकते हैं, रफ कॉपी पे लिख के मुझे चेक कराइएगा। ओके, आज के लिए हमारा इतना ही काम था। अपना ख्याल रखिएगा, टेक केयर।